बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन व सामीन, हज़रत सुल्तान बाहू क़ुद्दसर्रुल अज़ीज़ की किताब हुज्जतुल इसरार पार्ट नंबर 6 के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आप क़ुद्दसर्रुल अज़ीज़ फरमाते हैं, बाहू अगरचे नेस्त मारा इल्म ज़ाहिर ज़ा इल्म बातनी जहाँ गश्ता ताहिर। अगरचे फ़कीर बाहू रहमतुल्लाह अलैह को इल्म ज़ाहिर हासिल नहीं है, लेकिन इल्म बातन से फ़कीर बाहू की जान ताहर व पाक हो गई है। चुनांचे इल्म बातनी के मुतल्लिक़ अल्लाह ताला की ज़ात पारा नंबर 15 सूरत अल-कहफ़ आयत नंबर 65 में फ़रमाने खुदा है, व अल्लमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा, उसे हमने अपने पास से इल्म सिखाया। और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इज़ा रअयता रजुलन यतीरु फ़िल हवाई व याकुलुन नार व यमशी अलल माई व तरका सुन्नतम मिन सुन्नती फदरिबहु बिन्नालैन। जब तुम किसी ऐसे शख्स को देखो कि वो हवा में उड़ता है, आग खाता है और पानी पर चलता है, मगर उसने मेरी एक भी सुन्नत तर्क कर दी है, तो उसे जूते से मारो। जानना चाहिए कि ज़िक्र क़ल्ब क्या है और क़ल्ब किसे कहते हैं और क़ल्ब का क्या निशान है। वाज़ेह हो कि जिस शख्स को ज़िक्र क़ल्ब हासिल होता है वो साहब आईना होता है। क़ल्ब की मिसाल आईना हल्ब की तरह है। जिस तरह शीशा रूनुमा होता है कि चेहरा दिखाता है, इस तरह क़ल्ब बातन सफ़ा होता है, और मोमन का क़ल्ब तो आईना रहमान है। चुनांचे हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, क़ल्बुल मोमिनी मिरआतुर रहमान, मोमन का क़ल्ब रहमान का आईना है। और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान है, रअयतु फ़ी क़ल्बि रब्बी, कि मैंने अपने क़ल्ब में अपने रब को देखा। और सांस बंद करना और दिल को हरकत देना वगैरह सब ज़िक्र क़ल्ब नहीं है, बल्कि ये अमल अहले क़ल्ब यानी कुत्तों का है। चुनांचे हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और फरमान आप रहमतुल्लाह अलैह दर्ज फरमाते हैं, अल दुनिया जीफ़तुन व तालिबुहा किलाब, दुनिया निजस और नापाक है और उसके तालब कुत्ते हैं। और साहिब क़ल्ब को मौला के सिवा किसी चीज़ की तलब नहीं होती। और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और फरमान आप फरमाते हैं, ला सलावात इल्ला बिहुज़ूरिल क़ल्ब, हुज़ूरी क़ल्ब के बग़ैर नमाज नहीं होती और साहिब क़ल्ब के दिल में किसी किस्म का ख़तरा और वसवसा नहीं आता, क्योंकि साहिब क़ल्ब के क़ल्ब से खन्नास खरतूम सब निकल जाते हैं। वो युहिल क़ल्बा व युमीतुन नफ्स हो जाता है, यानी उसका क़ल्ब ज़िंदा हो जाता है और नफ्स मर जाता है, क्योंकि ज़ाकिर क़ल्ब बा खुदा युगाना होता है और गैर मा सिवा अल्लाह से बेगाना होता है। साहब ज़िंदा क़ल्ब की कोई रात अम्बिया, औलिया, फ़ुक़रा, असहाबे रसूल खुदा और हज़रत पैगम्बर साहब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत से खाली नहीं जाती। चुनांचे हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अस्सकूतु हरामुन अला क़ुलूबि औलियाही, औलिया अल्लाह के क़ुलूब पर सुकूत यानी ज़िक्र इलाही से बेबहरा होना हराम है, क्योंकि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ल्ब को कल्ज़म फरमाया है, यानी क़ल्ब बहते हुए दरिया के पानी की तरह है। बस जिस तरह दरिया का पानी किसी भी वक्त नहीं ठहरता, रात दिन जारी रहता है, इसी तरह दरियाए दिल यानी कल्ज़म क़ल्ब की ज़िंदगी की इब्तिदा अज़ल से इंतहाए अब तक ज़िक्र अल्लाह से जारी और रवां है। ये दरिया किसी भी वक्त नहीं रुकता और साहिब क़ल्ब के क़ल्ब में ज़िक्र अल्लाह का ऐसा शुगल पैदा हो जाता है कि उसे तमाम लज़्ज़ात नफसानी, मासियत शैतानी और तलब दुनिया फ़ानी सब भूल जाती हैं। चुनांचे हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, लज़्ज़तुल अफ़कारी खैरुम मिन लज़्ज़तिल अबकार, फ़िक्र की लज्जत दीगर तमाम नफसानी लज्जात से बढ़कर है। अहले क़ल्ब हमेशा हजूरी में होते हैं और अहले क़ल्ब मर्तबा मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखते हैं। और अहले क़ल्ब फ़कीर औलिया को कहते हैं।
اور فقیر اولیاء لا یحتاج و بے نیاز کو کہتے ہیں۔ چنانچہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، الفقر لا یحتاج الا الی اللہ وکل شیء یحتاج الیہ۔ فقیر اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کا محتاج نہیں ہوتا اور دیگر ہر چیز فقیر کی محتاج ہوتی ہے۔ پس جو شخص اپنے آپ کو اہل قلب کہتا ہے اور پھر بادشاہ سے مدد معاش اور مال و زر طلب کرتا ہے، وہ اہل قلب نہیں بلکہ دروغ و جھوٹا اہل سلب ہے، اور اگر وہ اپنی حقیقت دیکھے تو وہ دنیا مردار کا طالب کتا ہے۔ اور صاحب قلب کو تو اللہ تعالیٰ کی قبا یعنی چادر حاصل ہوتی ہے، جس کے متعلق حدیث قدسی میں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ارشاد فرماتی ہے، ان اولیائی تحت قبائی لا یعرفہم غیری، بے شک میرے اولیاء میری قبا یعنی میری چادر کے نیچے ہیں، انہیں میرے سوا کوئی نہیں پہچان سکتا۔ پس جب اللہ تعالیٰ کی قبا قلب بن جاتی ہے تو پورا قالب یعنی وجود بھی قلب بن جاتا ہے، اور صاحب قلب ہمیشہ اوسط در مغز و پوست ہو جاتا ہے، یعنی فقیر کے وجود پر اسم اللہ و ذکر اللہ جاری ہو جاتا ہے۔ اس کی ہڈیوں، اس کی ہر ایک رگ، آنکھیں، جلد، زبان، کان میں بھی اسم اللہ جاری ہو جاتا ہے۔ پس ذاکر قلب کا تمام بدن اسم اللہ بن جاتا ہے، اور اسم اللہ میں خناس، خرطوم، خطرات، وسوسہ، شیطان اور شیاطین جگہ نہیں پا سکتے، کیونکہ یہ مقام پاک ہو جاتا ہے۔ پس فقیر کا وجود قدرت الہی ہو جاتا ہے۔ فقیر جو کچھ کہتا ہے گویا کہ خدا اپنی قدرت سے خود کہتا ہے، اور فقیر جو کچھ سنتا ہے اسم اللہ سنتا ہے، گویا کہ خدا تعالیٰ اپنی قدرت سے ہی خود ہی سنتا ہے، اور فقیر جو کچھ دیکھتا ہے اسم اللہ دیکھتا ہے، گویا کہ خدا تعالیٰ اپنی قدرت کی آنکھ سے خود ہی دیکھتا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کی ذات پارہ نمبر 1 سورۃ البقرہ آیت نمبر 115 میں فرماتی ہے، فَأَيْنَمَا تَوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، تم جس طرف بھی رخ کرو اسی طرف اللہ کا چہرہ ہے۔ پس ہمہ اوسط در مغز و پوست کا یہی مطلب ہے۔ اے دوست، شریعت میں محکم رہ کر یہ استدراج نہیں ہے، نعوذ باللہ منہا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں استدراج سے اپنی پناہ میں رکھے۔ جو فقیر دنیا کو دوست رکھتا ہے وہ خدا کا دشمن ہے، اس پر کسی صورت بھی اعتبار نہ کرنا چاہیے، اور جو شخص بادشاہ اور عمرہ کا آشنا ہو وہ بھی خدا کا دشمن ہے۔ فقیر تو عشق الہی اور محبت الہی سے مسرور رہتا ہے۔ ذکر قلب ہی ذکر سلطانی ہے جو جان با جانی ہے۔ ذکر قلب اس کو کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد بھی جس کا قلب ذکر اللہ سے جاری اور رواں رہے، اس کے لیے قبر نہیں بلکہ خلوت خانہ ہوتی ہے، جس میں وہ با خدا مشغول رہتا ہے۔ حدیث قدسی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ارشاد فرماتی ہے، انا جلیس مع من ذکرنی، کہ میں اس کا ہم نشین ہوتا ہوں جو میرا ذکر کرتا ہے۔ اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، ان اولیاء اللہ لا یموتون بل ینتقلون من الدار الی الدار، بے شک اولیاء اللہ مرتے نہیں ہیں بلکہ ایک گھر سے دوسرے گھر میں منتقل ہو جاتے ہیں۔ اور ذکر روح بمثل طوفان نوح علیہ السلام ہوتا ہے، گویا ایک گہرا دریا ہے اور شوق و اشتیاق کی پیاس رکھتا ہے، اور ذکر سر میں صاحب ذکر صاحب اسرار ہوتا ہے، جو ذات الہی کے علاوہ ما سوا اللہ سے بیزار ہے۔ اللہ بس ما سوا اللہ حفظ۔ ناظرین و سامعین، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ اسی کتاب کے پارٹ نمبر 7 کے ساتھ۔ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔